शहर में वॉल चॉकिंग की भरमार, मरकजी शाहराहों की दीवारें बदनुमा हो गईं। सियासी जमातें और इदारे वॉल चॉकिंग के खिलाफ मुहिम में बड़ी रुकावट। सातों अजला से वॉल चॉकिंग का खात्मा बड़ा चैलेंज। मेयर कराची तन्हा जिहाद करने में मसरूफ। दीवारों से इश्तेहारात के खात्मे का आगाज। शाहराह फैसल नाथा खान से इश्तेहारात को हटा दिया गया। जो आते हैं बाहर से लोग आते हैं, क्या इम्प्रेशन पड़ता, कम से कम दीवारें साफ हो। फुटपाथों पे कलर किया हुआ है जो बिल्कुल ही बहुत पुराना, बिल्कुल डल कलर हुआ था। अब माशाल्लाह कलर भी है, रोड ऐसा नया सा लग रहा है। मुर्तज़ा आपने बड़ा अच्छा काम किया। ये बहुत सी जगहों पे दीवार पे आपने देखा होगा कि बंगाली बाबा तो और फलाना बाबा, तो हम इसको जो वाइट वॉश कर रहे हैं, सबको हम साफ कर रहे हैं और शहर को हम जो खूबसूरत से खूबसूरत करने की कोशिश कर रहे हैं। वॉल चॉकिंग से कराची वाले भी परेशान। जुर्माने और सजा के कानून पर अमल दरामद कराने का मुतालबा। कहा दीवारें साफ सुथरी रखने के लिए इंतजामिया को सख्ती करनी चाहिए। तर्जुमान बल्दिया उज़्मा अली हसन साजिद का शहर में वॉल चॉकिंग का एतराफ। डंडा उठाने का भी ऐलान कर दिया। देखें, जब तक सजा का अमल नहीं होगा हमारे लोग नहीं मानते, तो इसके लिए कानून बनाया जा रहा है कि अगर वॉल चॉकिंग करेंगे तो जिन लोगों की वॉल चेकिंग होगी उनके खिलाफ जो है कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। वॉल चॉकिंग से शहरी भी परेशान हैं और जिनकी दीवारें होती हैं, जिनकी इमारत होती हैं, वही परेशान होते हैं। तो बल्दिया उज़्मा कराची कोशिश करेगी कि जल्द से जल्द इस पर काबू पाया जाए। बड़े पैमाने पर तकर्रुर तबादले। असिस्टेंट कमिश्नर हाजिम भंगवार ओहदे से फारिग। महकमे सर्विसेज जनरल एडमिनिस्ट्रेशन व कोऑर्डिनेशन रिपोर्ट करने का हुक्म। एडिशनल सेक्रेटरी बराए तवानाई महबूब अली सयाल का तबादला। सेक्रेटरी बोर्ड ऑफ रेवेन्यू तैनात। नोटिफिकेशन जारी। आलमी दिफाई नुमाइश आइडियाज मंसूबे को आज हतमी शक्ल देंगे। वज़ीर आला मुराद अली शाह का ऐलान। आइडियाज को स्ट्रैटेजिक ताल्लुकात के फरोग के लिए अहम करार दिया। शहर को खूबसूरत नजर आना चाहिए। KMC, वाटर कॉरपोरेशन और सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट को हिदायत। फुटपाथ को पेंट करने और ग्रीन बेल्ट्स पर पौधे और घास लगाने का हुक्म। इंस्टीट्यूट ऑफ स्किन डिजीजेज अस्पताल में मरीज ख्वार। मुतादिद मशीनें खराब होने से मरीज घंटों लाइनों में लगने पर मजबूर। मरीजों का बेहतरीन तिबी सहूलियात की फराहमी का मुतालबा। गैर कानूनी पार्किंग के खात्मे के लिए बल्दिया उज़्मा मुतहरिक। कल कोरंगी में 3 मुकामात पर ऑपरेशन किया जाएगा। शान चौरंगी, कोरंगी इंडस्ट्रियल एरिया, टावर कोरंगी क्रॉसिंग और सिंध गवर्नमेंट अस्पताल कोरंगी रोड पर ऑपरेशन होगा। महकमे चार्ज पार्किंग ने पुलिस से भी मदद तलब कर ली। के इलेक्ट्रिक सर्विस एरिया में 33 शहरियों की करंट लगने से हलाकत। के इलेक्ट्रिक ने तफसीलात नेपरा को जमा करा दी। मुतादिद शहरियों की हलाकत बिजली चोरी करते हुए करंट लगने से हुई। के इलेक्ट्रिक ने मुतादिद शहरियों को नशई और जहनी मरीज करार दिया। कराची से रवाना होने वाली ट्रेनें ताखीर का शिकार। ट्रेनें लेट होने की वजह सिटी 21 सामने ले आया। कोटरी स्टेशन पर सखर एक्सप्रेस हादसे का शिकार। कोई जानी नुकसान नहीं हुआ। कराची आने वाला ट्रैक बंद। परवाजों में ताखीर मामूल। लाहौर जाने वाली परवाज में अमले और मुसाफिरों में तल्ख कलामी हो गई। मुसाफिरों ने शिकायत के अंबार लगा दी। PIA के 14 तैयारे ग्राउंड हो चुके। ज़िमनी बल्दियाती इलेक्शन की मॉनिटरिंग के लिए कंट्रोल रूम्स कायम। सिंध के 26 अजला में 14 नवंबर को पोलिंग होगी। कंट्रोल रूम्स इंतखाबी अमल से 24 घंटे पहले फ़ाल होंगे। नताइज आने तक इलेक्शन के अमल की बराह रास्त मॉनिटरिंग की जाएगी। सुप्रीम कोर्ट बार का इंतखाबी दंगल। हामिद खान और आसमा जहांगीर ग्रुप मध्य मुकाबिल। नायब सदर सिंध की नशिस्त पर 3 उम्मीदवार मैदान में। मलिक खुशहाल खान, नदीम कुरैशी और यूसुफ मौलवी मध्य मुकाबिल। मेंबर एग्जीक्यूटिव सिंध की नशिस्त के लिए 4 उम्मीदवार आमने सामने। आमिर जमील विर्क, अहमद अली दीवान, नवीदुल हक और रिजवाना जमील में जोड़। कराची से 516 वकला हक राय दही इस्तेमाल कर रहे हैं। वोटिंग न्यू बार रूम सिंध हाई कोर्ट में शाम 5 बजे तक जारी रहेगी। कराची में डंपर की टक्कर से जांबाहक नौजवान सुपुर्द खाक। सुफियान के चचा का हुकूमत से इंसाफ की फराहमी का मुतालबा। सुफियान वालिद के साथ निजी कंपनी में मुलाजमत करता था। सिंध असेंबली में डॉक्टर आफिया सिद्दीकी को वापस लाने की करारदाद मुतफ़िक़ा तौर पर मंजूर। 7 तरमीमी तहारीक आइंदा हफ्ते तक मौखर।
بلقیس مختار کی سرکاری سطح پر شجرکاری مہم کی تحریک بھی منظور، وزیر تعلیم سردار شاہ کا تحریک پر عمل درآمد کرانے کا وعدہ۔ سندھ کو معاہدے کے مطابق پورا پانی نہیں مل رہا، وزیر آبپاشی جام خان شورو کا شکوہ، واضح کیا پانی کی قلت سے سندھ کو $3 ارب تک نقصان ہوتا ہے، زرعی پیداوار بھی متاثر ہو رہی ہے، 70% لوگ زراعت سے وابستہ ہیں، 1991 کے بعد سے ہمیں پورا پانی نہیں ملا۔ ہمیں اپنا شیئر ملا 48.76 1 کروڑ 20 لاکھ ایکڑ کو آباد کرنے کے لیے۔ اب اس میں ہر سال ارسا کہتی ہے شارٹیجز ہیں، شارٹیجز جو ہیں اس کا میجر جو امپیکٹ آتا ہے وہ ہماری ایگریکلچر کو آتا ہے۔ 5 MF کم ملنے سے ہمارے سندھ کی کنٹریبیوشن ہے ایگریکلچر کی تقریباً $21 بلین، اور اس کا اگر آپ 5% نکال لیں تو ہر سال ہمیں، میری کیلکولیشن یہ ہے کہ $2-4 بلین کا سندھ کو نقصان ہو رہا ہے۔ پی ٹی آئی رہنما خرم شیر زمان کو بڑا ریلیف مل گیا، بیرون ملک سفر کی اجازت سے متعلق کیس کی سماعت، سرکاری وکیل نے موقف اختیار کیا، خرم شیر زمان کا نام پاسپورٹ کنٹرول لسٹ اور نو فلائی لسٹ سے خارج کر دیا گیا، عدالت نے سفری پابندی ختم ہونے پر درخواست نمٹا دی۔ جوڈیشل الاؤنس کی عدم ادائیگی کا کیس، کیا حکم امتناع عدالتی حکم کے خلاف ہے؟ عدالت کا سرکاری وکیل سے استفسار، ابھی تک سٹے آرڈر نہیں ملا، سرکاری وکیل کا جواب، فریقین کو باضابطہ بیان حلفی جمع کرانے کی ہدایت۔ پاکستان میں پائیدار زراعت پر عالمی کانفرنس کا انعقاد، صوبائی وزیر شاہین اشیر، ایگزیکٹو ڈائریکٹر ایگریکلچر اسٹیٹ بینک عرفان احمد اور طلبہ کی شرکت۔ سیکریٹری زراعت رفیق احمد نے گرین پاکستان کے اقدام کو سراہا، موسمیاتی تبدیلی کو مد نظر رکھتے ہوئے زراعت پر کام کرنے پر زور دیا۔ ضلع بستی کے مکینوں کے لیے اچھی خبر، 8 سال بعد گھروں سے کچرا اٹھانے کا آغاز، ڈپٹی کمشنر طہا سلیم کا چند ماہ میں دائرہ کار پورے ضلع تک پھیلانے کا اعلان، 5 لاکھ گھروں کے 38 لاکھ واسیوں کو سہولت ملے گی۔ لوگوں کے انٹرسٹ ہیں، جو پرانے لوگ جہاں پہ کچرا اٹھاتے ہیں اور وہاں سے ریزسٹنس ہے اور لوگوں کو پیسے بھی دینے پڑتے ہیں، تو سندھ گورنمنٹ کا یہ بہت ہی ایک اچھا اقدام تھا کہ جس کے اندر لوگوں کو سہولت تھی کہ ان کو اب 400 روپے 500 روپے پر منتھ نہیں دینے پڑیں گے اور جا کے ڈور ٹو ڈور کلیکشن۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں تیزی کا رجحان، 100 انڈیکس میں 850 پوائنٹس کا اضافہ، انڈیکس 91,000 کی سطح پر ٹریڈ کرنے لگا، انٹر بینک میں ڈالر 4 پیسے سستا ہو کر 277 روپے 64 پیسے کا ہو گیا۔ جعلی رسیدوں پر انعامات کی بارش، ایف پی سی سی آئی نے ایف پی آر کی اسکیم کو اہم قرار دے دیا، نائب صدر امان پراچا نے واضح کیا صارفین جو ٹیکس دیتے ہیں وہ خزانے میں جمع ہونا چاہیے، تاجروں کو ہراساں نہ کرنے کا مطالبہ۔ کھلا تیل فروخت کرنے والوں کے خلاف کارروائیاں، کراچی ہول سیل گروسرز کا تحفظات کا اظہار، کمشنر کراچی سے رابطہ کر لیا، چیئرمین عبدالرؤف ابراہیم نے شکوہ کیا چھوٹے دکانداروں پر لاکھوں روپے جرمانے کیے جا رہے ہیں، ضرورت پڑنے پر عدالت جانے کا بھی اعلان۔ جو غریب عوام ہے پاؤ بھی لیتی ہے، آدھا پاؤ بھی لیتی ہے اور 1 کلو بھی لیتی ہے۔ اب مجھے بتائیں برینڈ والوں کا ریٹ 750 روپے ہے اور یہ 500 روپے 550 روپے کلو ہے، تو غریب عوام کہاں جائے گی؟ یہ آپ سمجھ رہے ہیں جتنی دعوتیں ہوتی ہیں یا جتنی NGOs ہیں، جتنی پبلک ہے غریب، وہ سب کھلا تیل استعمال کرتے ہیں، 50 سال سے استعمال کرتے آ رہے ہیں، کوئی نئی بات نہیں ہو گئی۔ سونے کی قیمتیں آسمان پر پہنچ گئیں، فی تولہ سونا 1600 روپے مہنگا، قیمت 2,85,000 روپے ہو گئی، 10 گرام سونا 1,372 روپے مہنگا ہو کر 2,44,342 روپے کا ہو گیا، فی تولہ چاندی کی قیمت 3,350 روپے پر برقرار۔ جامعہ NED کی تقسیم اسناد تقریب آج ہوگی، گورنر سندھ تقریب کی صدارت کریں گے، وزیر اعلیٰ مہمان خصوصی ہوں گے، فارغ التحصیل طلباء کو ڈگریاں تفویض کی جائیں گی۔ آرٹیفیشل انٹیلیجنس کا استعمال پڑھائی میں بھی جدید ٹیکنالوجی کا فروغ، سٹی اسکول گلستان جوہر کیمپس میں سائنسی نمائش، طلباء نے اپنے پروجیکٹس پیش کیے۔